अस्सलाम वालेकुम मेरे व्यूवर्स। तो मेरी आज की जो वीडियो है ये स्ट्रॉबेरी के बारे में है। इस वीडियो में मैं आपको स्ट्रॉबेरी के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा कि ये किस मौसम में लगाई जाती है और किस मौसम में फ्रूट देती है और किस तरह की मिट्टी में लगाई जाती है और इसको लगाने के बाद इसकी केयर कैसे करनी है। नाज़रीन, आप ये वीडियो पूरी देखिएगा तो आपको अपने घरों में ये वीडियो अगर पूरी देखें तो आपको इतनी समझ आ जाएगी स्ट्रॉबेरी के बारे में कि आप लोग अपने घरों में बआसानी स्ट्रॉबेरी लगाकर इनसे जो है फ्रूट वो ले सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हैं और हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो बेल आइकन पर क्लिक करके हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारा ये चैनल बागबानी के मतलब है और इसमें तमाम वीडियोस एग्रीकल्चर से रिलेटेड हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो आपको पॉट्स नज़र आ रहे हैं ये 3 पॉट्स हैं। तो इनमें मैं ऑलरेडी स्ट्रॉबेरी लगा चुका हूँ। मुझे तो चाहिए था लगाने से पहले ये जो रूट्स हैं इनको लगाने से पहले मैं आप लोगों से ये वीडियो शेयर करता, मगर कोई बात नहीं, अब तो मैं लगा चुका हूँ। तो इसमें यह है कि मैं आप अपने व्यूवर्स की खातिर इनमें से एक प्लांट को निकाल कर इस स्टिक की मदद से एक प्लांट को निकाल कर आप पर उसकी रूट्स भी मेंशन करूँगा और आपको उसके मुतल्लिक़ मज़ीद इंफॉर्मेशन दूँगा। दोस्तों, इनको लगाए हुए मैंने अभी 7 दिन ही हुई है इनमें पॉट्स में लगाया है और इनमें से एक प्लांट ने स्प्राउटिंग स्टार्ट भी कर दी है। मैं आपको दिखाता हूँ कैमरा नज़दीक ले जाकर। ये देखें, ये न्यू लीव्स इन्होंने निकालना शुरू कर दिए हैं और कुछ प्लांट का रिज़ल्ट जो है अभी ज़ीरो है, इन्होंने नहीं निकाले। ये ऊपर से डंडियाँ सूख जाती हैं, तो कोई बात नहीं, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि चंद रोज़ बाद ये भी नए न्यू लीव्स निकालना शुरू कर देंगे। ये देखें, इनमें से सिर्फ इस प्लांट ने न्यू लीव्स निकालना शुरू कर दिए हैं। दोस्तों, होता कुछ यूँ है कि ये पनीरी को जब निकाला जाता है तो इनके ऊपर से ये वाले जो स्टेम्स हैं ये काट कर, तो ये पनीरी जो बेचते हैं वो इनको काट देते हैं ऊपर से, इस तरह काट कर भेजा जाता है। इस दफ़ा मैंने ये जो पनीरी है ये मैंने ऑनलाइन नहीं मंगवाई, बल्कि मेरे इलाके के एक फार्मर मेरे दोस्त हैं, उन्होंने अपनी ज़मीनों पर काफ़ी ये स्ट्रॉबेरी लगाई है, तो उनसे मैं ये चंद प्लांट जो हैं वो ले आया था। तो अभी मज़ीद आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक प्लांट जो छोटा सा होगा वो निकाल कर दिखा देता हूँ। ये देखें, ये एक प्लांट है, ये 2 और ये 3, जो सबसे कमज़ोर प्लांट है। दोस्तों, मैंने एक प्लांट में जो है 2 या 3 ये एक पॉट में ये एक पॉट्स में 2-3 प्लांट जो हैं वो लगाए थे, ताकि अगर एक आध प्लांट सूख भी जाए तो दूसरा तो ग्रोथ स्टार्ट कर ले। ये देखें, ये बस ये देखें, ये अभी इसका मतलब है कि इसकी रूट्स जो हैं वो अभी उनमें पावर है। ये देखें आप, स्प्राउटिंग, ये लार्वा निकल रहा है इनके रूट से। इसका मतलब है ये ऊपर से ये जो स्टेम्स हैं ये सूख जाएंगी और इनसे क्राउन की शक्ल में, जिस तरह ये जो क्राउन आप समझते ही होंगे, इनके अंदर से जिस तरह ये फूल होते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ फूल होते हैं जो क्राउन की शक्ल में निकलते हैं, जैसे रानिनक्यूलस जो होता है उनके क्राउन से ही ये न्यू स्टेम्स निकलेंगी। इसी का भी यही हिसाब होता है। ये देख लें, आप पर मैंने तजर्बा करा दिया है। ये जो स्ट्रॉबेरी रूट्स होती हैं ये ज़्यादातर पेशावर, मरी, कोयटा, ये ठंडे इलाकों में, शुमाली इलाका जात के
جو علاقہ جات ہیں ان میں، وہاں سے یہ روٹس ان کی جو منگوائی جاتی ہیں، ان کو بیج کے ذریعے نہیں، روٹس کے ہی ذریعے لگایا جاتا ہے۔ تو کیونکہ وہ علاقے جو ہیں وہ کافی سرد ہوتے ہیں، سردی میں ان کو لگایا جاتا ہے۔ تو دوستو ان کے لگانے کی بات کریں تو ان کو ہم اکتوبر سے لے کر دسمبر تک لگا سکتے ہیں، اور جب جنوری فروری میں تھوڑی سردی کا لیول کم ہونے لگے تو ان کی گروتھ بہت سپیڈ سے ہوتی ہے، اور مارچ اپریل میں ان کو خوب فروٹ لگتا ہے۔ مگر ان سے زیادہ فروٹ لینے کے لیے یہ ڈپینڈ کرتی ہیں یہ باتیں جو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے اسٹرابری کی کون سی ورائٹی لگائی ہے، کیونکہ اسٹرابری میں آج کل کافی ورائٹیز آگے آ چکی ہیں، جن میں کچھ ہائیبریڈز ہیں، کچھ لوکل ہیں۔ یہ جو میں نے ورائٹی لگائی ہے تو یہ بہت اعلیٰ نسل کی اسٹرابری ہے۔ اور دوسری بات اس کی سوئل کی، یہ جو سوئل ہے تو ان کو جو اسٹرابری کے پلانٹ ہیں ان کو سلٹ سوئل یعنی کہ بھالو مٹی، تو ان کو یہ سلٹ سوئل بہت پسند ہے۔ جیسا کہ ابھی میں نے جس دوست سے یہ میں لایا ہوں تو اس نے مجھے بتایا تھا کہ ان میں لگانے سے پہلے اس مٹی میں ڈی اے پی لازمی ڈالنی ہے۔ تو میں نے اس 7 انچ کے پوٹ میں تقریباً 7-8 دانے، جیسا کہ جتنے انچ کا پوٹ ہو تو اتنے ہی دانے اس میں ایڈ کرنے چاہیے، تو اس میں میں نے 6-7 دانے تو ڈی اے پی کے جو وہ ایڈ کر دیے تھے، کیونکہ ڈی اے پی جو کھاد ہے اس کے لیے بہت ضروری ہے۔ ڈی اے پی جو کہ اس کی روٹس کو ڈیولپ کرنے میں کافی ان کی ہیلپ کرے گی، کیونکہ ڈی اے پی میں فاسفورس اور نائٹروجن ہوتی ہے، فاسفورس زیادہ ہوتا ہے جو جڑوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو دوستو میں نے ان کو یہ 6 انچ کے تینوں پوٹس ہیں ان میں لگایا ہوا ہے، کچھ پلانٹ میں نے اپنی کیاری میں بھی لگائے ہوئے ہیں۔ گملوں میں 2 یا 3 پلانٹس اس لیے لگائے تھے کہ اگر ایک ڈیڈ بھی ہو جائے تو دوسرا جو پلانٹ ہے وہ بچا رہے۔ مگر یہ دیکھیں سب سے کمزور پلانٹ جو ہے وہ میں نے آپ کو دکھانے کے لیے سٹک کی مدد سے نکالا، تو اس کا بھی رزلٹ مجھے یہ آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے۔ یہ ان میں سے لاروا نکل رہا ہے، اس کا مطلب یہ کہ یہ پلانٹ بھی ابھی ڈیڈ نہیں ہوا۔ دوستو ان کو میں بعد میں جب ان کی گروتھ اچھے طریقے سے سٹارٹ ہو جائے گی تو ان کو میں بڑے پوٹس میں رپورٹ کر لوں گا، کیونکہ ان کے روٹس بال جو ہوتے ہیں کافی پھیلتے ہیں، کافی گھنے ہوتے ہیں۔ یہ گملے ان کے لیے چھوٹے ہیں، جسٹ میں نے یہ تجربے کرنے کے لیے پہلی دفعہ جو اسٹرابری لگائی ہے چھوٹے پوٹ کا انتخاب کیا ہے۔ دوستو فیوچر میں ان کی اپڈیٹ اور ان کو رپورٹ کرنے کی مزید ویڈیو بھی میں اپلوڈ کروں گا۔ اور دوستو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جب ان کو کھیتوں میں لگایا جاتا ہے تو پولیتھین سے صرف ان کے جو اس طرح یہاں سے صرف ایسے زمین کو ہی پولیتھین سے کور کیا جاتا ہے تاکہ ان کے باٹن کو، ان کے روٹس کو ہیومیڈیٹی اور درجہ حرارت ملتا رہے۔ مگر مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کھلی زمین جو باہر کی کھیت ہوتے ہیں ان میں، اور کچن گارڈن یعنی کہ گھریلو باغیچے میں، ہوم گارڈن میں، تو آب و ہوا میں کافی ڈیفرنس ہوتا ہے۔ اوکے تو دوستو میرا اسٹرابری لگانے کا یہ پہلا ایکسپیرئنس تھا جو کہ میں نے آپ لوگوں سے شیئر کر لیا ہے۔ تو مجھے اب اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے تو بائے۔